अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कभी सोचा है कि दुनिया में सबसे मुश्किल काम क्या है? दौलत कमाना, शोहरत हासिल करना या बड़े ओहदे तक पहुंचना? नहीं, सबसे मुश्किल काम शराफत के साथ जीना, क्योंकि आज के दौर में शराफत को कमज़ोरी समझ लिया गया है। लेकिन याद रखो, जो शख्स दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करता है, अल्लाह उसके लिए रास्ते आसान कर देता है। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी इज़्ज़त करें तो पहले दूसरों की इज़्ज़त करना सीखें। अगर चाहते हैं कि आपको सुकून मिले तो दूसरों के सुकून का ख्याल रखें। ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, उसे नफ़रतों में ज़ाया ना करें। आज का ये पैगाम आपकी सोच बदल सकता है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपको ऐसी बातें पसंद आती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें, ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, शराफत वो दौलत है जो बाज़ार में नहीं बिकती, ना किसी दुकान से मिलती है, ना किसी ख़जाने में रखी होती है। ये इंसान के किरदार में होती है, इसकी ज़ुबान में होती है, उसके रवैये में होती है। एक शरीफ इंसान कभी दूसरों का हक नहीं मारता, किसी को धोखा नहीं देता, किसी का दिल नहीं दुखाता, और अगर इससे गलती हो जाए तो माफ़ी मांगने में शर्म महसूस नहीं करता। लेकिन अफसोस है कि आज के मुआशरे में बहुत से लोग अपनी कामयाबियों के लिए दूसरों को गिराना ज़रूरी समझते हैं। वो ये भूल जाते हैं कि इज़्ज़त छीनने से नहीं बल्कि इज़्ज़त देने से मिलती है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी औलाद आपकी कदर करे तो पहले आप अपने वालिदैन की इज़्ज़त करें। अगर चाहते हैं कि मुआशरा अच्छा बने तो खुद पहले अच्छा इंसान बने। हमेशा याद रखें, शराफत का मतलब कमज़ोरी नहीं बल्कि ताकत होने के बावजूद किसी को नुकसान ना पहुंचाना है। शेर अगर चाहे तो हर जानवर पर हमला कर सकता है, मगर वो हर वक्त ऐसा नहीं करता। इसी तरह एक बाकिरदार इंसान हर बात का जवाब बदतमीज़ी से नहीं देता, क्योंकि उसे अपने किरदार की कीमत मालूम होती है। इसलिए शराफत से जियो और दूसरों को भी शराफत से जीने दो, क्योंकि यही वो रास्ता है जो इंसान को दुनिया में इज़्ज़त और आखिरत में कामयाबी अता करता है। दोस्तों, कभी कभी हमें लगता है कि अगर हम हर किसी के साथ अच्छा सलूक करेंगे तो लोग हमारी कदर करेंगे, लेकिन हकीकत ये है कि हर इंसान आपकी नेकी की कदर नहीं करेगा। कुछ लोग आपकी खामोशी को कमज़ोरी समझेंगे, कुछ आपकी माफ़ी को बेबसी का नाम देंगे, और कुछ आपकी शराफत से नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे। मगर उसके बावजूद अपने किरदार को मत बदलो, क्योंकि तुम्हारा हिसाब लोगों ने नहीं बल्कि अल्लाह ने लेना है। अगर किसी ने तुम्हारे साथ बुरा किया है तो तुम उसके जवाब में अच्छाई करो, क्योंकि बुराई का जवाब बुराई से देना आसान है, लेकिन बुराई का जवाब अच्छाई से देना बहादुरों का काम है। याद रखो, जो दूसरों के लिए घड़ा खोदता है वो एक दिन खुद भी उसी घड़े में गिरता है, और जो दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करता है, अल्लाह उसके लिए ऐसी राहें खोल देता है जिनका वो कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकता। इसलिए दिल में नफ़रत ना रखो, हसद ना रखो। किसी की कामयाबी देखकर जलने के बजाय उसके लिए दुआ करो, क्योंकि दूसरों की खुशियों से जलने वाला इंसान कभी खुश नहीं रह सकता। अगर कोई तुम्हें बुरा कहे तो सब्र करो, अगर कोई तुम्हारी बेइज्जती करे तो उसे इखलाक से जवाब दो। अगर कोई तुम्हारा हक मार ले तो अल्लाह पर भरोसा रखो, क्योंकि अल्लाह की अदालत में ना कोई सिफारिश चलेगी ना कोई ताकत। असल कामयाबी ये नहीं है कि तुमने कितने लोगों को हराया, असल कामयाबी ये है कि तुमने कितने दिल जीते। ज़िंदगी चंद दिनों की मेहमान है, इसलिए उसे नफ़रत और गरूर इंतकाम में ज़ाया ना करो। उसे अपने चेहरे पर मुस्कुराहट रखो, ज़ुबान पर नरमी रखो, दिल में रहम रखो, और अपने किरदार इतना खूबसूरत बना लो कि तुम्हारे जाने के बाद भी लोग तुम्हें दुआओं में याद रखें। यही एक बाकिरदार इंसान की पहचान है, यही शराफत है, और यही वो पैगाम है जो हर इंसान को अपने दिल में बसा लेना चाहिए। दोस्तों, हमेशा याद रखो कि ज़िंदगी में दौलत, शोहरत और ताकत सब आर्जी चीज़ें हैं, मगर अच्छा किरदार हमेशा ज़िंदा रहता है। इंसान जब इस दुनिया से रुखसत हो जाता है तो उसके महल, गाड़ियाँ
اور دولت اسی دنیا میں رہ جاتی ہے، لیکن اس کی نیکیوں، اس کا اخلاق اور اس کی شرافت لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ اس لیے اپنی زندگی کو ایسا بنا لو کہ تمہارے جانے کے بعد لوگ تمہیں اچھے لفظوں میں یاد رکھیں۔ کسی کے راستے میں رکاوٹ نہ بنو بلکہ آسانی پیدا کرو۔ آنسوں کی وجہ نہ بنو بلکہ اس کی مسکراہٹ کا سبب بنو۔ کسی کا دل مت توڑو کیونکہ ٹوٹا ہوا دل دوبارہ جوڑ تو جاتا ہے مگر اس کی دراڑیں ہمیشہ باقی رہتی ہیں۔ اگر تمہارے پاس کسی کی مدد کرنے کے لیے طاقت ہے تو آج ہی کسی ضرورت مند کا ہاتھ تھام لو۔ اگر تمہارے پاس اچھے الفاظ ہیں تو کسی اداس انسان کی امید دے دو۔ اگر تم دعا کر سکتے ہو تو دوسروں کے لیے بھی دعا کرو، کیونکہ جو شخص دوسروں کے لیے خیر چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے خیر کے دروازے کھول دیتا ہے۔ کبھی کسی کی مجبوری کا مذاق نہ اڑاؤ، نہ سمجھو، کبھی کسی کمزور کو تنہا نہ چھوڑو، کیونکہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی۔ آج تم طاقتور ہو، کل کسی اور کی باری بھی آ سکتی ہے، اس لیے ہمیشہ عاجزی اختیار کرو، شکر ادا کرو اور اپنے رب سے تعلق مضبوط رکھو۔ اگر یہ پیغام آپ کے دل کو چھو گیا ہے تو اسے دوسروں تک بھی ضرور پہنچائیں تاکہ شاید آپ کی وجہ سے کسی کی زندگی بدل جائے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح دل کو چھو لینے والی باتیں، سبق آموز کہانیاں اور خوبصورت پیغامات آپ تک مسلسل پہنچتی رہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہمیشہ شرافت، عزت، سکون اور آسانیوں والی زندگی عطا فرمائے۔ دوستو، آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ دنیا میں سب کچھ بدل سکتا ہے، حالات بدل سکتے ہیں، لوگ بھی بدل سکتے ہیں، رشتے بھی بدل سکتے ہیں، وقت بھی بدل سکتا ہے، لیکن اگر انسان اپنا کردار بچا لے تو وہ بہت کچھ ہار نہیں سکتا۔ یاد رکھو، نفرت ایک ایسی چیز ہے جو پہلے اپنے ہی دل کو جلاتی ہے، جبکہ محبت ایک ایسا چراغ ہے جو دوسروں کے ساتھ ساتھ ایک زندگی کو بھی روشن کر دیتا ہے۔ اس لیے جہاں بھی رہو محبت بانٹو، عزت دو، معاف کرنا سیکھو، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرو اور کسی کے دل کو تکلیف دینے سے پہلے ایک لمحہ ضرور سوچو کہ اگر یہی درد مجھے ملتا تو کیسا محسوس ہوتا۔ زندگی کا اصل حسن یہی ہے کہ انسان اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی جینا سیکھے۔ جب تم کسی غمزدہ کے چہرے پر مسکراہٹ لے آتے ہو، کسی بے سہارے کا سہارا بن جاتے ہو، کسی پریشان دل کو امید دیتے ہو تو یہی تمہاری سب سے بڑی کامیابی ہوتی ہے۔ کبھی بھی کسی کی بد دعا مت لو بلکہ کوشش کرو کہ ہر شخص تمہارے لیے دعا کرے، کیونکہ دعائیں وہ خزانہ ہیں جو انسان کو ہر مشکل سے نکال سکتی ہیں۔ اگر تم چاہو کہ اللہ تمہیں عزت دے اس کی مخلوق، اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں عزت دے تو اس کی مخلوق کی عزت کرو۔ اگر چاہتے ہو کہ تمہارے رزق میں برکت ہو تو کسی کا حق مت مارو۔ اگر چاہتے ہو کہ تمہارے دل کو سکون ملے تو دوسروں کی دلوں کو سکون دو۔ یہی وہ راستہ ہے جو انسان کو دنیا میں بھی کامیاب بناتا ہے اور آخرت میں بھی سرخرو کرتا ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیشہ ایسا کردار عطا فرمائے کہ ہم شرافت سے جئیں، دوسروں کو بھی شرافت سے جینے دیں، کسی کے لیے آسانی بنائے، کسی کے دکھ کا سبب نہ بنے اور ہماری زندگی لوگوں کے لیے خیر اور محبت کا پیغام بن جائے۔ بس اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آئندہ بھی ایسی دل کو چھو لینے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، آپ کی زندگی میں آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔